अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी विजन टीवी के साथ मैं हूं अहमद अकील। आपने सुन रखा होगा कि जो लोग अखलाकी तौर पे अच्छे स्टैंडर्ड सेट करते हैं, या जो लोग ज़्यादा अपना सेल्फ एनालिसिस करके अगले के लिए बेहतर सोल्यूशन फराहम करते हैं और ऑनेस्टी के साथ अगले के साथ कारोबार करते हैं, वो लोग ज़्यादा लोगों को अपने साथ अटैच करने में, कनेक्ट करने में, अपने साथ लोगों को शामिल करने में कामयाब हो जाते हैं। और बिज़नेस तभी कामयाब होता है जब आपके साथ ज़्यादा लोग आप पे ट्रस्ट करना शुरू कर दें, और ट्रस्ट तभी होता है जबकि आप अखलाकी तौर पे स्ट्रॉन्ग बिजनेस कर रहे हो। अभी की वीडियो में हम ये डिस्कस करते हैं। अखलाकी तौर पे जो मजबूत होते हैं ना, वो दरअसल लोग बहुत मजबूत होते हैं। अखलाकी तौर पे जो मजबूत होते हैं वो क्या होता है कि हम अपने कौलो फेल में तजाद नहीं रखते। हम ऑनेस्टी के साथ नज़ारा करते हुए किसी के साथ बिजनेस करते हैं। हम कोशिश करते हैं कि जितना पैसा ले रहे हैं उससे ज़्यादा उसको वैल्यू देनी चाहिए, या उसका पैसा ग्रो करना चाहिए। रियल एस्टेट के बिजनेस के अंदर हम अगले के लिए बेस्ट ऑफ द बेस्ट सोल्यूशन दे रहे होते हैं, और ये जब हम अगले को प्रॉफिट पास ऑन करते हैं या अगले को बेनिफिट पास ऑन करते हैं, तो इसको कहते हैं कि अखलाकी बिजनेस। जो गैर अखलाकी बिजनेस है वो ये है कि हम दें कुछ, बताएं कुछ। चीज़ बेचते हुए उसके ऐब ना बताएं, पूरी चीज़ें उसके आगे रखें तो वो फैसला करते हुए उसको आसानी हो, वो समझ के फैसला करें। आमतौर पे हमारे यहाँ ना अखलाकी और गैर अखलाकी, गंदी फिल्मों को गैर अखलाकी समझा जाता है, या बुरा चाल चलन को गैर अखलाकी समझा जाता है। लेकिन ये जो गैर अखलाकी है, इसको आमतौर पे लोग समझते नहीं हैं। आम नौकरी पेशा जो लोग हैं उनमें से काफ़ी बड़ा तबका वो ये समझता है कि कारोबार होशियारी, चालाकी, धोखाधड़ी का नाम है, क्योंकि उन्होंने कारोबार किया नहीं, और अगर किया है तो उन्होंने उसके अंदर ग्रो नहीं किया। जिन लोगों ने भी ना कारोबार में ग्रो किया, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर ही हो, उन्होंने ना बेस्ट चीज़ फराहम की है, अपने स्टैंडर्ड सेट की है, अखलाकी तौर पे वो मजबूत हुए हैं, अखलाकी तौर पे उन्होंने बड़ी हिम्मत और जुर्रत का मुजाहरा किया है, और उन्होंने जो भी काम किया उसके अंदर अखलाकी पहलू को मद्देनजर रखा है कि भाई कल को अगला याद करेगा तो वो ये ना समझे कि चोर था जिसने मुझे फ्रॉड किया, कल को अगला याद करेगा तो ये ना समझे कि मुझे धोखा दिया था, कल को अगर अगला याद करेगा तो ये ना समझे। ये इससे बड़ी बॉन्डिंग है कोई नहीं, कि आपने उसको, कस्टमर को नहीं पता था कि आपने उसके साथ क्या किया है। कल को जब वो रियलाइज करेगा तो वो समझेगा कि यार वो बंदा सही था, उस बंदे ने मुझे सही चीज़ दी थी, उस बंदे ने ये पहलू मेरा खुद मद्देनजर रखा था, मुझे पता नहीं था। ये होता है कारोबार को मजबूत करने के तरीके, कि जब वो बंदा सोचेगा तो वो कहेगा कि यार अगले ने तो बहुत अच्छा सोचा मेरे लिए, मुझे तो ये पता ही नहीं था, मुझे तो ये नहीं पता था कि ट्रांसफ़र किस तरह से होती है, लेकिन उसने हर पहलू का ख्याल रखा और मेरे फेवर के अंदर जो है उसने मेरी जो फेवर थी उसको भी ख्याल रखा, और अपना तो उसने रखना ही रखना था। तो जो लोग विन विन करते हैं, ये तराजू बराबर तोलते हैं, तो वो बेसिकली कामयाब होते हैं। जो लोग तराजू को बहुत सारे लोग मैंने देखा है अपनी तजर्बे की रोशनी में, कि वो क्या करते हैं कि कोशिश करते हैं कि जो मिले उन्हीं को मिल जाए, अगले को कुछ ना मिले। मैंने मुख्तलिफ पोजीशन में काम किया है, मैंने परसेंटेज पे ऊपर लोगों के साथ काम किया, मैंने जॉब भी की, तो मैंने देखा कि वो, हालांकि उनको अल्लाह ने बहुत कुछ दे रखा है, लेकिन जब अगले की मजदूरी, अगले की मेहनत उनको देनी पड़ती है तो उनको लाले पड़ जाते हैं कि भाई वो कैसे जुर्रत करके उसको उसका मुआवजा दे, और वो कोशिश करते हैं कि कम मुआवजे में उसको कंप्रोमाइज़ करें। इससे क्या होता है कि अगला हमेशा के लिए ऐसे बंदे को पहचान जाता है, हमेशा के लिए उसके साथ काम नहीं करता, क्योंकि जब उसने कमिटमेंट की और उसको ओन नहीं किया, तो फिर तो आप देखिए कि उसका जो गैर अखलाकी कारोबार है वो आपको नज़र आ जाएगा, और आपको समझ आ जाएगी इसने गैर अखलाकी तौर पे चीज़ें की हुई हैं और आज ये इस तरह से इसकी प्रैक्टिस की। ऐसी बहुत सारे लोग हैं। आपने देखा कि लोग आमतौर पे जो है ना वो मुलाज़म को भगा देंगे, नया रख लेंगे, उसके ऊपर कोई वो लगा देंगे, कोई इल्ज़ाम लगा देंगे कि जी वो ये कर रहा था, जी उसने ये किया था। और आमतौर पे लोग जो अपनी हम आहंगी मजबूत करने के लिए उस बेचारे को जो कमज़ोर होता है उसी पे सारा मलबा डालते हैं। ये हमारे माशरे की गैर अखलाकी हरकत है। फिर हमारे माशरे के अंदर लोग जो जाहिल होते हैं वो आज के जो नॉलेज इकोनॉमी है उसको नहीं समझते, एक्सेप्ट नहीं करते, उसके खिलाफ तावीलें करते हैं, उसके खिलाफ आर्गूमेंट करने की कोशिश करते हैं। कुछ खुद जाहिल होते हैं, जाहिलों का माहौल होता है, और वो नॉलेज को जो है वो नहीं समझते कि आने वाले नए दौर के तकाजे क्या हैं। गैर अखलाकी होते हैं लोग, छोटे लोग होते हैं, बेसिकली एक लबादा सा ओढ़ा होता है,
اور وہ جو ہے وہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں. ان لوگوں میں تو فوری طور پہ ایکسپوز ہو جاتے ہیں کہ جو لوگ تھوڑا جاننے والے ہیں, جو کتابیں پڑھتے ہیں, جو نالج رکھتے ہیں, جو زمانہ شناس ہوتے ہیں, جن کو پتہ ہوتا ہے کہ لوگوں میں فرق کیا ہوتا ہے. تو جو لوگ اخلاقی طور پہ اچھا کام کرنا چاہتے ہیں یا کریں گے, اس کا ریوارڈ تھوڑا سلو ہے, اس کا ریوارڈ سلو ہے لیکن دورس ہے. عام طور پہ لوگ کاروبار میں 1-2 سالوں میں ہی کوئی بہت بڑا سا جو ہے نا وہ امپائر کھڑا کرنا چاہتے ہیں, تو وہ غیر اخلاقی ہو جاتے ہیں. لوگ کہتے ہیں جی آپ 1 کروڑ روپے دے دیں, سود پہ آپ کو 1 لاکھ روپے مل جائے گا. پھر ان کے ساتھ اور 6 مہینے کے بعد ایک اور حربہ استعمال کرتے ہیں کہ نہیں جی اب سود نہیں ملے گا, اب وہ پیسہ نہیں ملے گا آپ کو, کہ جی یہ ہو گیا, یہ نقصان ہو گیا, حکومت بدل گئی, اکانومی ڈاؤن ہو گئی, کرونا آ گئی, کچھ اس طرح کرتے ہیں. یہ غیر اخلاقی ہے. اگر غیر اخلاقی طور پہ بھی کام کر کے لوگ پیسہ بنا سکتے ہیں تو آپ سوچیے کہ اگر آنیسٹی سے, ذمہ داری سے, اخلاقی طور پر مضبوطی سے انسان کام کرے گا تو وہ کتنی بڑی ترقی کرے گا. آپ جانتے ہوں گے کہ جو ویسٹ کے اندر اگر آپ نے کوئی شرٹ لی ہے اور آپ آج آ کے کہیں کہ مجھے یہ واپس کرنی ہے, تو وہ بغیر کسی سوال کے آپ کا پیسہ آپ کو واپس کریں گے. ہمارے ہاں لکھ کے لگایا ہوتا ہے خریدا ہوا مال واپس نہیں ہوگا. وہ دھوکہ جو دیا ہوا ہے, ہلکا مال مہنگے قیمت پہ جو بیچ رہے ہیں, جب وہ اگلا پہنے گا اور وہ جا کے پتہ لگے گا یہ تو اس کا سائز ہی نہیں ہے, تو کپڑا ہی وہ نہیں ہے جس کی بات کی گئی تھی, یہ تو چیز ہی وہ نہیں ہے. آن لائن آج کل کپڑوں کا کام شروع ہوا ہے. 1-2 کمپنیوں کے علاوہ ایسی کمپنیاں ہیں کہ وہ جو مرد کا اپنے قمیص منگوائے گا, شرٹ, اور وہ بچوں کے سائز کی نکل آئے گی, یا کوئی عجیب و غریب چیز نکل آئے گی, اور وہ بیچارہ جس نے بڑے اکنامیکل سوچی تھی کہ مجھے چیز مل جائے گی, اچھی مل جائے گی, اس کے ساتھ دھوکہ ہو گیا ہوگا. غیر اخلاقی کام کرنے والے کہ جی آپ کا وہ نکل آیا, انعام نکل آیا, آپ اتنا پیسہ جمع کرا دیں, اتنا ایزی پیسہ کر دیں. اور ایسے لوگ جو ہیں, ایسے لوگوں سے بڑا پڑا ہے ہمارا ملک, اسی لیے غربت ہے یہاں پہ. اگر آنیسٹی سے لوگ کام کر رہے ہو, دنیا میں ایسی جگہ ہیں کہ وہاں بیکری پہ چلے جائیں آپ, جو چیز اٹھائیں گے آپ پیسے رکھ دیں, چیز اٹھا کے لیں, کوئی وہاں بندہ ہی نہیں ہے کہ جو آپ سے پیسے وصول کرے, یا اسے کسی کو پتہ ہے, ہر ایک کو پتہ ہے کہ آپ کوئی چوری نہیں کریں گے. تو ہمارے حکمرانوں کا عالم آپ دیکھ لیجئے کہ ان کے اکاؤنٹ میں اگر 16 ارب روپیہ کسی نے ڈال دیا ہے تو وہ کہتے ہیں جی ہمیں نہیں پتہ کس نے ڈالا ہے. کتنے اخلاقی لوگ ہیں آپ سوچیے. تو یہ معیار ہیں ہمارے. یا اگر حکومت کا سربراہ ایسا ہوگا, پھر عدلیہ کی بات سنیے کہ اگر آپ موٹا پیسہ لگائیں گے تو آپ گناہ گار بھی ہوں گے, قصوروار بھی ہوں گے, تو آپ بری ہو جائیں گے. اور سامنے سب کچھ ہوتا ہے, اور وہ عدلیوں کے جو عدالتوں کے جو اعلیٰ ججز ہیں وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ جو وکیل ہیں وہ بھی مسلمان ہی, اللہ رسول کا نام لینے والے ہیں. وہ بے گناہ کو پھانسی لگواتے ہیں اور پھانسی لگنے والے کو بے گناہ کے سٹے کرتے ہیں. تو یہ غیر اخلاقی ہے. ہمیں اپنے تئیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کوشش کریں کہ آنیسٹی سے, خلوص نیت سے کام کریں. دیر ہوگی لیکن بہت اچھے نتائج آئیں گے. اور پھر جو برکت کا پہلو ہے وہ ہمارا ایمان ہے کہ وہ انسانوں کے ساتھ ہے. اللہ کی ذات جو ہے وہ ہمارے کاموں میں برکت ڈالتی ہے. جب ہمارے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ چیز بیچتے ہوئے اس کے دونوں پہلوؤں کو ضرور ڈسکس کر دیں, دونوں چیزیں بتا دیں, اس کے ایپ بھی بتا دیں, تاکہ اس سے آپ کم از کم بری زماں ہو جائیں, اور اگلا خود اپنے فیصلہ کر کے چیز لیتا ہے تو وہ 100 بسم اللہ. تو پراپرٹی ویژن ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. اور ہاں, یہاں میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں, پراپرٹی ویژن کا جو ہمارا ایڈیشن ہے وہ سال کے 12 ایڈیشن آپ کو صرف 1000 روپے کے اوپر مل سکتے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پاس یہ سافٹ کاپی میں آ جائے اور آپ اس کو اپنی ایز میں پڑھ سکیں اور مختلف چیزوں کو غور کر سکیں, ہمیں آپ واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم آپ کو وہ بھیج سکیں. اور آپ صرف 1000 روپے میں ہمارے 12 ایڈیشن پورے سال کے 2022 کے آپ کو مل جائیں گے, اور آپ کے لیے وہ بہت ہی زبردست انفارمیشن ہوگی. آپ کسی کے ساتھ شیئر بھی کر سکتے ہیں, اپنے لوگوں کے ساتھ بھی, تاکہ آپ وہ کانٹینٹ پڑھیں, وہ مواد پڑھیں گے. جس طرح آپ اچھا کانٹینٹ پڑھیں گے کہ کیسے پیسہ کمانا ہے, کیسے پیسے کو ملٹیپلائی کرنا ہے, کیسے پیسے کی ٹیک کیئر کرنی ہے, کیسے پیسے کو جو ہے نا وہ صحیح جگہ پہ ڈائریکشن پہ لگانا ہے, کیسے ایسٹس بنانے ہیں, اثاثوں سے کس طرح کمانا ہے, اور وہ کمانے کے بعد ان پیسوں کو کس طرح سے انویسٹ کرنا ہے, اس طرح کی بہت ہی زبردست انفارمیشن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ہم پراپرٹی ویژن کے میگزین کے اندر پبلش کرتے ہیں, اور وہ ہم آپ کو انشاءاللہ بھیجیں گے. صرف 1000 روپے میں 12 ایڈیشن آپ کو ملیں گے.